अस्सलाम वालेकुम, डॉक्टर समरा अमीन चौधरी, एंड्रोलॉजिस्ट फ्रॉम लाहौर। कैसे हैं आप लोग जी? आज का जो टॉपिक डिस्कस करना है बहुत दिनों से मेरे माइंड में था, बल्कि बहुत महीनों से, बिकॉज ये हर एज के मेल के लिए इंटरेस्ट का टॉपिक है, एंड दैट इज लैक ऑफ सेक्स ड्राइव, लो लिबिडो। ये इंग्लिश में है, मेरे वो भाई उन भाइयों के लिए जो कि मेडिसिन से कुछ ना कुछ ताल्लुक रखते हैं, उनको समझ आ जाएगा। और उर्दू में जो मरीज़ इसके लिए लफ्ज़ यूज़ करते हैं वो बहुत अजीब सा है, बट जो मैं एक्सप्लेन करूँगी कि वो कंडीशन जब अज़दवाजी ताल्लुकात मेंटेन करने को दिल ना चाहता हो, और वो क्यों होती है, वो हर एज के मर्द में कहीं ना कहीं कभी ना कभी ये चीज़ ज़रूर आती है, वो ज़रूर फील करते हैं। और अगर ऐसा फील कर रहे हों कि जैसे उर्दू में मेरे पास पेशेंट जो कंप्लेंट लेके आता है कि जी शहवत नहीं आती, दैट वाज अ न्यू वर्ड फॉर मी ऑब्वियसली, बट ज़ाहिर है पॉपुलेशन के अंदर जो वर्ड है वो यही यूज़ होता है। तो इसके बहुत से वजूहात हैं। अगर ऐसा हो तो ज़रूर आपको सोचना चाहिए कि अंडरलाइन कोई पैथोलॉजी चल रही है या कोई साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम है जो आपको ये इशू दे रही है। अब इसके कॉजेज सबसे पहले क्या हो सकते हैं, आपको भी अंदाज़ा हो रहा होगा कि आजकल के ज़माने में सबसे मेजर कॉज ये है जब आपका अपने बेगम और दो मियाँ बीवी का आपस में ताल्लुकात कायम ना रह सकें, जिसमें वजह ये हो कि मर्द का इस ताल्लुक को निभाने को दिल नहीं चाह रहा, वो अपनी बेगम के पास नहीं जाना चाहते। अच्छा, उसका वजह सबसे नंबर 1 आती है जी स्ट्रेस। कितना स्ट्रेस है आजकल के ज़माने में, जॉब स्ट्रेस। आजकल तो खैर कोरोना है, जॉब, फाइनेंशियल, हर चीज़ प्लस कोरोना इटसेल्फ इज सच अ बिग स्ट्रेस कि ये चीज़ आजकल कॉमन हो सकती है। ये टेम्परेरी फैक्टर है, ठीक है। जॉब स्ट्रेस हो गया, लॉस ऑफ किसी की डेथ हो गई आपके ख़ानदान में, या आपका रिलेशनशिप ब्रेकअप हो गया, तो टेम्परेरीली 1, 1.5, 2 महीनों के लिए हम इसको पोस्ट ट्रॉमेटिक स्ट्रेस सिंड्रोम भी कह देते हैं कि ट्रॉमा के बाद का ये स्ट्रेस का हिस्सा हो सकता है। लेकिन इससे ज़्यादा अगर स्ट्रेस से हम आगे चलें तो और क्या चीज़ है। नंबर 1, अगर मैं जो मेरे पास लोग आते हैं मोस्टली 35 प्लस 35 to 45 की रेंज में, दे आर फॉलिंग इनटू द कैटेगरी ऑफ एंड्रोपॉज। एंड्रोपॉज इसका एक बहुत बड़ा कॉज है। एंड्रोपॉज क्या है? एंड्रोपॉज मैंने पहले भी 1-2 इंटरव्यूज में जिक्र किया है कि एंड्रोपॉज वो स्टेज है, इट इज़ इक्वलेंट टू फीमेल मीनोपॉज, जब अल्लाह ताला की तरफ से ही निज़ाम ऐसा बनाया गया है कि फीमेल के हार्मोन्स ड्रॉप करते हैं, उसी तरह मेल्स के हार्मोन, और मेल का एक ही हार्मोन है टेस्टोस्टेरोन, वो फॉल करता है 35 to 45 की एज में, ड्रास्टिकली फॉल करता है कि मेल खुद परेशान हो जाता है कि मेरे साथ हुआ क्या, ठीक है ना, कि आई एम नो लॉन्गर इंटरेस्टेड इन दोज एक्टिविटीज जिनमें मैं पहले हुआ करता था। बेगम मुझे अच्छी नहीं लगती, बेगम के पास जाने को मेरा दिल नहीं करता, और डिप्रेशन रहती है। एंड्रोपॉज पे मैंने एक पूरी वीडियो भी बनानी है। इरिटेबिलिटी, फटीग, अपने सेल्फ एस्टीम लो हो जाती है, ये एंड्रोपॉज के फीचर्स हैं, और उसमें जो है आपकी शहवत भी कम हो जाती है। ठीक हो गया। ये दूसरी चीज़ आगे आ गई हमारे मेडिकल कॉजेज। कोई भी मेडिकली प्रॉब्लम आपकी, या सर्जिकल प्रॉब्लम, कोई ऐसी प्रॉब्लम जो आपकी बॉडी में है, जैसे अगर आप मोटापा है, मोटापे में कितने फैक्टर्स हैं। मोटापा फिर एक ऐसी चीज़ है कि मैंने पूरी वीडियोस पे बनानी है। मोटापे में ये सिम्टम आ सकता है आपको, ठीक है, डायबिटीज़ मेलाइटिस में आ सकता है आपको, आपका ब्लड प्रेशर बहुत अनकंट्रोल्ड है तो भी आ सकता है, आपका कोलेस्ट्रॉल बहुत रेज्ड है तो भी ये सिम्टम आपको महसूस हो सकता है। इसके अलावा किडनी की, लंग्स की, या लिवर की कोई भी क्रॉनिक प्रॉब्लम जो अगर आप सफ़र कर रहे हैं उससे, तो उसमें ये सिम्टम आएगा ही आएगा। किसी भी वजह से अगर आपका ज़िंदगी में दिल नहीं लग रहा, डिप्रेशन है, तो भी ये सिम्टम आएगा ही आएगा, ठीक है। सर्जिकल कॉजेज़ में मैंने देखा है कि कोई भी ऐसी चीज़, अपेंडिसाइटिस चलो कुछ दिनों का होता है, कोई भी चीज़ जो आपको पेन कर रही है। अब मेरे पास बहुत से पेशेंट्स आते हैं फिस्टुलास के। फिस्टुला होता है कि अंदर आपके ऑर्गन के साथ एक ट्रैक बन जाता है जो बाहर आके डिस्चार्ज करता है। किसी जगह पे भी वो फिस्टुला हो तो क्रॉनिक पेन की, यानी कि हर वक्त दर्द, वो दर्द का एहसास इस आपकी शहवत को डिक्रीज कर देता है, ठीक है। मेडिकल कॉजेज हो गए, सर्जिकल कॉजेज भी हो गए। अब मेडिसिन पे आ जाए। सबसे मेन इंपॉर्टेंट कॉज मेडिसिन हैं जी। मेडिसिन कौन कौन सी? हमारे ब्लड प्रेशर की
بہت سی میڈیسنس آپ کی لبیڈو کو ڈیکریز کر دیتی ہیں. ان میں سب سے پہلے انیلاپرل آ جاتی ہے. اس کے علاوہ ہمارے بیٹا بلاکرز، سب سے پہلے پروپرانولول، میٹوپرولول، یہ آ گئی. اس کے بعد آپ کی کینسر، کیمو تھراپی، ریڈیو تھراپی ٹھیک ہو گیا. اس کے بعد آپ کی بہت سی اور دوائیاں جو ہم روٹین میں لیتے ہیں. سمیٹیڈین ایک ایسی دوائی ہے جو ہم لوگ لیتے ہیں، اکثر ڈاکٹرز ابھی بھی پرسکرائب کر دیتے ہیں ایسیڈیٹی کے لیے، گیسٹرک پرابلم کے لیے. وہ بھی آپ کی لیبیڈو کو ڈیکریز کر دیتی ہے. اینٹی ڈپریسنٹس، کچھ خاص قسم کے اینٹی ڈپریسنٹس جس میں SSRIs اور SNRIs. اب میں فلاکسیٹین ہے وہ لانگ ڈیوریشن کے لیے لی جائے تو آپ کی یہ ڈیزائر کم ہو جائے گی. اور اگر آپ SNRIs کچھ ہیں جو آپ میں نام نہیں لینا چاہتی، کچھ میڈیسن ایسی ہیں جو آپ کے ڈیزائر کو کم کر سکتی ہیں. ان میں ہمارے پاس چوائس ہوتی ہے کہ ہم کوئی ایسی ڈرگ جو ہے وہ چوز کر لیں کہ آلریڈی اگر 30-40 پلس میں پیشنٹ چل رہا ہے تو ہم وہ میڈیسن نہ دیں. ٹھیک ہے. اس کے علاوہ ایجنگ، جیسے جیسے عمر بڑھتی جائے گی ویسے ویسے ہی انسان کا انٹرسٹ اس چیز میں کم ہوتا جائے گا. اچھا، بہت زیادہ ایکسرسائز کرنے والے لوگ اب ایکسرسائز پہ آ جائیں، جو بہت زیادہ اسٹرینوس ایکسرسائز، ڈریننگ ایکسرسائز، ویٹ لوز کرنے والی ایکسرسائز کرتے ہیں، وہ بھی اس ڈیزائر سے محروم ہو جاتے ہیں. ٹیسٹوسٹیرون کا میں نے ذکر کیا کہ نہیں، کہ لو ٹیسٹوسٹیرون سب سے، میں نے 2 ویڈیوز بنائی ہیں. لو ٹیسٹوسٹیرون جتنا ہوگا آپ کا، کم ہوگا آپ کا مردانہ ہارمون، وہ آپ اتنی ہی اس ڈیزائر سے محروم ہوتے جائیں گے. اور اس میں یہی ہے، ان سب چیزوں کے مینجمنٹ کیا ہے؟ ان سب چیزوں کی مینجمنٹ ہے کہ ٹریٹ دا کاز. کہ آپ کو اگر ٹیسٹوسٹیرون لو ہے، جس میں کہ میں نے بہت ہی چیزیں آپ کو بتائی ہوئی ہیں، آپ کی ڈائٹ بھی بتائی ہوئی ہے، ایکسرسائز بھی بتائی ہوئی ہے کون کون سی ہے. یاد رکھیں، جیسے ہی ٹیسٹوسٹیرون فال ڈاؤن کرتا ہے سڈنلی ڈیو ٹو اینی کاز، آپ لوگ پھر مرد حضرات جو ہیں وہ کسی چیز میں انٹرسٹ نہیں لے سکتے. ایک اور ڈیزیز ہے ریسٹ لیس لیگ سنڈروم. کانسٹنٹلی اپنی ٹانگیں ہلانے کا ایک مسئلہ کچھ لوگوں میں ہوتا ہے. وہ کیوں ہوتا ہے؟ وہ کچھ لوگوں میں جن میں آئرن ڈیفیشینسی کی وجہ سے خون کی کمی ہوتی ہے، یا کوئی کڈنی ڈیزیز ہو، ان کو ہر وقت لگتا ہے، یا ڈائبٹیز کی وجہ سے ان کی نروز ڈیمیج ہو گئی ہوں، لگتا ہے کہ ٹانگوں میں کوئی چیز کرال کر رہی ہے یا کوئی چیز کاٹ رہی ہے، تو وہ ہر وقت اپنی ٹانگوں کو ہلاتے رہتے ہیں. اور خاص طور پہ یہ شام کو، رات کو بہت زیادہ بڑھ جاتا ہے سمٹم. اگر ایسا ہوگا اور آپ کا دھیان ٹانگوں کو ہلانے میں لگ جائے گا، اگین دیر ول بی لاس آف لبیڈو. اوکے، یہ موٹے موٹے کازز ہو گئے ہمارے لیک آف سیکس ڈیزائر کے. ان کا علاج کیا ہے؟ ان کا علاج ہے کہ جو وجہ آپ کے اس میں آ رہی ہے وہ آپ کو خود پتہ ہونی چاہیے، اس وجہ کو ہم دور کر لیں. ٹھیک ہے. دوسرا، ایک بیلنس لائف پیٹرن. وہی بات، آپ کی ڈائٹ، فروٹس، آپ کی ویجیٹیبلز، آپ کے آج کل تو جو فروٹس ہیں وہ میل ہیلتھ کے لیے یقین جانے بہت ہی اچھے ہیں، وہ لیں. آپ کی ایکسرسائز ماڈریٹ، ٹو لیس ان ٹو مچ آف این ایکسرسائز از آلسو ڈینجرس. ٹھیک ہے. اور کچھ دوائیاں جو آپ کو ہیلدی لائف سٹائل کی طرف لے آئیں، جن میں ملٹی وائٹامنس ہیں. پلس اگر آپ کو ان چیزوں سے بھی فرق نہیں پڑ رہا تو اپنے ڈاکٹر کو ضرور دکھائیں، کچھ سائیکو تھراپی کے سیشنز لے لیں، اینڈ یو ول بی اوکے. بیکاز ڈاکٹر ایسا ہے کہ وہ آپ کی کاز کو فگر آؤٹ کر لے گا. کوئی نہ کوئی آپ کو ہم سپلیمنٹس ایسے دے دیں گے جس سے ڈیزائر بڑھ جائے گی. تو انشاءاللہ اسٹے ٹیونڈ اینڈ آئی ول بی بیک.